तुम जानती हो तुम्हारे शोहर ने पहली रात तुम्हें तलाक क्यों दी? तुम चाहो तो मेरी बीवी बन सकती हो। वो अपने बॉस की बात सुनकर कांप उठी। इसका दिल चाहा कि वो अपने बॉस का मुंह न उछले, मगर वो डरती थी क्योंकि वो बहुत अमीर था। इसने धमकी दी थी कि वो सारी जिंदगी के लिए इसे जेल भिजवा सकता था। सोच लो, मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगा अगर एक रात के लिए तुम मेरी दुल्हन बन जाओ। मजबूर होकर वो मान गई थी, मगर होश तो तब उड़े जब इसके बॉस ने मिस अमीना को मेरे रूम में भेजे। हजान खान ने इंटरकॉम पर कहा और फिर कुर्सी पर पुश्त लगाकर टेक लगाकर दोनों हाथ सर के नीचे रख लिए थे। कशादा पेशानी, खूबसूरत पठानी नकोश, मतनासब कद और काठी कसरती वजूद के साथ देखकर इसे किसी शहजादे का गुमान होता है। बाल जेल की मदद से नफासत से सेट किए चेहरे पे हल्की पेटरंग अनाबी ओंठ और सफ़ेद चमकते दांत, जिन्हें वो इस वक्त च्युइंगम चबाने में इस्तेमाल कर रहा था। इस वक्त इसका अंदाज इंतहाई लापरवाह था। इसे देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि वो इतना बड़ा बिजनेसमैन है। वो अलग बात थी कि जितना वो हैंडसम था इतना ही शातिर भी था। ठक ठक ठक, थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं आई। कम इन सर। इसके साथ ही एक सिनफे नाजुक की मध्यम सी आवाज़ इसके कानों में पड़ी, जो इसे अपने कानों में रस घोलती हुई महसूस हुई थी। इसने गहरी सांस ली और सीधा होकर बैठ गया। जैस कमन, इसने संजीदगी से कहा। अमीना दरवाज़ा खोलती अंदर दाखिल हुई थी। आपने बुलाया सर? अमीना की ने इसकी तरफ देखने से गुरेज किया था। जी मिस अमीना, बैठिए। और वो इस वक्त पीले रंग के चूड़ीदार पजामे और फ्राक में मलबूस थी। हम रंग दुपट्टा एक शाने पे पड़ा हुआ था। बालों की एक साइड पर चुटिया की गई थी। नर्म और नाजुक गुलाबी गाल जो बगैर किसी मेकअप के भी चमक रहे होते। गहरी काली आंखें, सातवां नाक और गुलाब की पंखड़ियों जैसे ओंठ। हजान खान ने इसका तफसीली जायजा लिया था। इसके होंठों पर एक मध्यम से मुस्कुराहट गई थी, जिसे वो कमाल महारत से छुपा गया था। इसने अमीना को बैठने के लिए कहा। सर, मुझे बहुत सा काम करना है, आप बताएं, आपने मुझे किस लिए बुलाया है? अमीना का जहाँ बैठने का कोई इरादा नहीं था। वो सामने बैठे शख्स की नज़रें अपने वजूद पर बखूबी महसूस कर रही थी, लेकिन कुछ कह ना सकती थी। ये इसकी मजबूरी थी कि सामने बैठा शख्स इसका बॉस था। अमीना, मैंने आपको काम की बात करने के लिए ही बुलाया है। फजूल बातों का वक्त मेरे पास भी नहीं है। प्लीज़ तशरीफ़ रखिए, मुझे वाकई काम के हवाले से बात करनी है। हजान खान इस पर अपनी नज़रें हटाता संजीदगी से बोला था, और वो अच्छी तरह महसूस कर सकता था कि जैसे अमीना इसको इग्नोर कर रही थी। इसे गुस्सा तो बहुत आया था, लेकिन इस वक्त इसे अमीना से ज़रूरी काम था, इसीलिए वो बस सब कुछ पशेपोस्त डालता काम की तरफ आ गया। जी सर, अमीना इतना कहती चारों नचार कुर्सी पर बैठ गई। अमीना, हमें एक ज़रूरी मीटिंग के लिए जाना है और प्रॉब्लम यह है कि मीटिंग शराजी इंडस्ट्री के साथ है। वो किसी वजह से जहाँ नहीं आ सकते, इसलिए उन्होंने मीटिंग वहीं रखी है। हमें एक दिन वहाँ स्टे करना होगा। इस मीटिंग की सारी ब्रीफिंग आपके पास है। फाइल आपने ही रेडी की है, क्या सब तैयारी पूरी है? हजान खान इसकी तरफ देखते हुए बोला। जी सर, शराजी की फ़ाइल मैंने ही रेडी की है और इसकी सारी ब्रीफिंग भी मेरे ही पास है। सब कुछ रेडी है, अमीना ने कहा। वो किसी भी तरह जल्दी जल्दी बात ख़त्म करके यहाँ से जाना चाह रही थी। तो मिस अमीना, बात यह है कि शराजी की मीटिंग आउट ऑफ सिटी है और इस मीटिंग में आपका होना बेहद लाजमी है। आपको हमारे साथ चलना होगा। हजान खान ने कहा। अपनी बात मुकम्मल होने पर इसने अमीना के चेहरे पर बेजारी साफ देखी थी। आई एम सॉरी सर, लेकिन मैं आपके साथ कहीं बाहर नहीं जा सकती। मेरा जो काम है इसी ऑफिस के अंदर ही होगा। अमीना ने दो टोक लहजे में कहा था। मिस अमीना, जहाँ बास आप नहीं हो, मैं हूँ, और मुझे भी कोई शौक़ नहीं था आपको साथ लेकर जाने का। मैंने बहुत कोशिश की कि मीटिंग यहीं अरेंज हो जाए, ऑफिस में नहीं, कम अज़ कम यहीं कहीं आसपास के रेस्टोरेंट किसी और जगह पर अरेंज हो जाए। बट अगले की भी कुछ डिमांड्स होती हैं, कुछ इनकी भी सुननी पड़ती है। बिजनेस यूँ ही नहीं होता। अब आप ही की किस्मत के इनकी फ़ाइल और ब्रीफिंग सारी आपके पास है, तो आपको तो मस्ट चलना ही पड़ेगा, आप चाहें तब भी, न चाहें तब भी। हजान खान ने साफ बात की। मुझे घर से परमिशन नहीं मिलेगी। अमीना ने एक और बहाना बनाना चाहा। अमीना, परमिशन क्यों नहीं मिलेगी? मिल जाएगी। मैं आपको कहीं डेट पर तो नहीं लेके जा रहा, बिजनेस के काम के से ही लेके जा रहा हूँ। ये आपकी जॉब है और आपको इसकी तनख्वाह मिलती है। और सिर्फ आप ही नहीं जा रही, आपके अलावा भी हमारे साथ 3 फीमेल्स जा रही हैं, इसीलिए आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। हजान खान इसका ग्रेज समझ रहा था, इसीलिए इसे सारी तफसील दी थी। अमीना चुपचाप बैठी थी। अमीना, कल 9 बजे हमने निकलना है। आप फाइल्स और मीटिंग्स की जो बाकी तैयारी है वो कंप्लीट करके सुबह 8:30 तक दफ्तर पहुंच जाइएगा। हजान खान ने कहा। जी सर, ठीक है, अब मैं आ जाऊँगी। अमीना ने पूछा। जी, आप जा सकती हैं।
حجان خان نے کہا کہ اس کے جانے کے بعد وہ پھر سے پرانی والی پوزیشن پر بیٹھ گیا تھا اور آنکھیں بند کر لی تھی۔ دوسری طرف امینہ نے باہر آتے ہی فائلز اپنے ٹیبل پر پٹکی تھی اور غصے کے مارے ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اسے کیسے انکار کرے۔ انکار کی کوئی وجہ بھی تو ہوتی۔ اب وہ اس سے تو یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہ اسے پسند نہیں کرتی، اسی لیے اس کے ساتھ میٹنگ پر نہیں جا سکتی۔ اگلے کے دماغ کا کیا پتہ وہ اسے نوکری سے ہی نکال دیتا اور پھر سے امینہ کی وہیں زندگی شروع ہو جاتی جس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے امینہ یہاں نوکری کر رہی تھی۔ امینہ ریلیکس یار، کون سا اکیلی جا رہی ہو، اور بھی تو لڑکیاں جائیں گی، نہ تیرے ساتھ سوچ سوچ کے پریشان نہ ہو، ریلیکس رہے۔ امینہ نے خود کو کندھا تھپکتے خود کو ہی حوصلہ دیا اور پھر بیٹھ کر کام کرنے لگی تھی۔ اسے کام ختم کرتے ہوئے کافی دیر ہو گئی۔ تقریباً سارا سٹاف جا چکا تھا لیکن اس کا کام پینڈنگ تھا تو اسے نپٹانے میں مصروف تھی اور وہیں بیٹھی رہی تھی۔ حجان خان 7 بجے کے قریب اپنے روم سے نکلا۔ اس نے امینہ کو وہیں بیٹھے پایا، بری طرح جھنجھلائی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ شاید زیادہ کام سے اسے چڑچڑا کر دیا تھا۔ مس امینہ، آپ ابھی تک گھر نہیں گئی؟ وہ اس کے پاس آتے ہوئے اس سے پوچھنے لگا۔ جی سر، بس جا رہی ہوں، میرا تھوڑا سا کام رہتا ہے وہیں کمپلیٹ کر رہی ہوں، امینہ نے ہمیشہ کی طرح اس کی طرف دیکھے بغیر کہا۔ مس امینہ، کیا میں بہت بدصورت ہوں یا بہت خوفناک ہوں؟ حجان خان نے اس کے ٹیبل پہ جھکتے ہوئے سوال پوچھا۔ ایسا کرنے سے اس کا چہرہ امینہ کے چہرے کے بالکل سامنے آ گیا۔ دونوں کے چہروں میں بس چند انچ کا فاصلہ تھا۔ امینہ بکھلا گئی۔ کیا مطلب ہے سر؟ اس نے تھوڑا پیچھے ہٹتے ہوئے پوچھا۔ مطلب یہی کہ کیا آپ کو خوبصورت یا خوفناک دکھائی دیتا ہوں جو آپ میرے چہرے کی طرف نہیں دیکھتی؟ حجان خان نے پوچھا۔ سر، میرے پاس اتنا فضول وقت نہیں ہوتا، امینہ نے روکھے لہجے میں جواب دیا۔ آپ سب کے ساتھ ایسے ہی بولتی ہیں جیسے اسپیشل رویہ صرف میرے لیے ہے؟ حجان خان نے پوچھا۔ دیکھیے سر، آپ میرے لیے کوئی اسپیشل نہیں ہے جو میں آپ کے لیے اسپیشل رویہ رکھوں گی، اور میرے رویے سب کے لیے ایک جیسا ہی ہے اور ہمیشہ سے ایسا ہے۔ آپ کو میرے رویے سے کیا پرابلم ہے؟ امینہ نے فائل سمیٹتے بیگ میں ڈالتے ہوئے حجان خان سے پوچھا تھا۔ اب اس کی موجودگی میں وہ کسی قسم کا کام کرنے سے رہی تھی۔ باقی کا کام اس نے گھر جا کر نپٹانے کا سوچا۔ وہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کا رویہ سب کے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ کیا آپ پیار سے بات نہیں کر سکتے؟ حجان خان نے پوچھا۔ میں غالباً جہاں کام کرنے آتی ہوں اور مجھے تنخواہ کام کرنے کی ملتی ہے، نہ کہ پیار سے بات کرنے کی۔ ایکسکیوز می، مجھے لیٹ ہو رہا ہے۔ امینہ اتنا کہتے اس سے ہکا بکا چھوڑے اس کے پاس سے گزرتی ہوئی چلی گئی تھی۔ وہ باہر آئی تو چاروں طرف اندھیرا پھیل چکا تھا۔ سردیوں میں تو 7 بجے تک ویسے بھی عشاء ہو جاتی ہے۔ اسے اب وقت کا احساس ہوا تھا، تھوڑی نہیں کافی لیٹ ہو گئی تھی۔ اس کی بس بھی نکل چکی تھی۔ وہ روڈ کے کنارے کھڑی کیب یا رکشے کا انتظار کرنے لگی۔ اسے وہاں کھڑے 5 منٹ گزرے تھے جب اس کے قریب گاڑی آ کر رکی۔ گاڑی کا شیشہ نیچے ہوا۔ مس امینہ، آئیں، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ پہلے ہی وقت بہت گزر چکا ہے، جہاں کھڑے ہونے کا کوئی فائدہ نہیں، جہاں سے آپ کو کوئی نہیں ملے گی۔ حجان خان نے اسے آفر کی تھی۔ نہیں سر، آپ جائیں، میں چلی جاؤں گی۔ امینہ نے جھٹ سے انکار کر دیا تھا۔ مس امینہ، آ کر بیٹھ جائیے، ہر جگہ فضول کی ضد اچھی نہیں ہوتی۔ آپ کو کھا نہیں جاؤں گا، حجان خان نے بھی اسی کے لہجے میں اسے جواب دیا تھا۔ امینہ تھوڑی دیر کھڑے سوچتی رہی، وقت کی طرف دیکھا جو گزرتا ہی جا رہا تھا۔ چاروں نچار دروازہ کھولتی بیٹھ گئی۔ حجان خان نے گاڑی سٹارٹ کی اور اس کے گھر کی طرف موڑ دی۔ اس کا ایڈریس اسے بخوبی یاد تھا، اسی لیے امینہ سے پوچھنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ پورے راستے گاڑی میں مکمل خاموشی چھائی رہی۔ نہ ہی حجان خان نے کوئی بات کی، نہ ہی امینہ نے۔ حجان خان وقفے وقفے سے اس پر نظر ڈالتا رہا تھا، لیکن امینہ مکمل طور پر اپنا رخ شیشے کی طرف موڑے بیٹھی تھی اور باہر کے نظارے دیکھتی رہی تھی۔ جیسے ہی حجان خان کے گھر کے سامنے گاڑی روکی، امینہ تیزی سے گاڑی سے نکلتی ہوئی اپنے گھر میں داخل ہو گئی تھی۔ اس نے حجان خان کو تھینک یو کہنا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ حجان خان نے افسوس سے اس مغرور لڑکی کو اندر جاتے ہوئے دیکھا، ایک سرد سانس کھینچی اور پھر گاڑی واپس موڑ لی، جو خود بھی کافی لیٹ ہو چکا تھا اور کافی تھک بھی گیا تھا۔ اگلے روز 8:30 بجے وہ دفتر پہنچ چکی تھی۔ اپنی امی سے اس نے رات میں ہی بات کر لی تھی۔ نمرہ بیگم مان تو نہیں رہی تھی، لیکن پھر جب امینہ نے کہا جانا بہت ضروری ہے اور لڑکیاں بھی ساتھ ہیں تو پھر اسے اجازت ملی تھی۔ چلتے وقت نمرہ بیگم نے اسے ڈھیروں نصیحتیں کی تھی اور دوسرے شہر کے لیے نکل گئے تھے اور 2 گھنٹے اور 40 منٹ کے سفر کے بعد وہاں پہنچ چکے تھے۔ حجان خان نے ایک 5 اسٹار ہوٹل میں بکنگ کروائی تھی۔ لڑکیوں کے لیے 2 کمرے تھے جبکہ لڑکوں کے لیے الگ الگ کمرے تھے۔ یہ ٹوٹل 8 ممبرز کی ٹیم تھی، جس میں 4 لڑکیاں اور 3 لڑکے تھے، جبکہ چوتھا خود حجان خان تھا۔ میٹنگ لنچ کے بعد تھی، سو حجان نے سب کو فریش ہو کر لنچ پر آنے کا کہا تھا۔ امینہ ابھی فریش ہو کر کمرے سے نکلی تھی کہ اسی وقت نمرہ بیگم کی کال آنے لگی۔ السلام علیکم امی۔ نمرہ نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹی، کیسی ہو، پہنچ گئی کہ نہیں؟ نمرہ بیگم نے پوچھا۔ جی امی، میں خیریت سے پہنچ گئی ہوں، ابھی کچھ ہی دیر ہوئی ہے پہنچے ہوئے۔ آپ اپنا اور جیا کا خیال رکھیے گا، میں میٹنگ کے بعد کال کروں گی۔
کال بند کرنے کے بعد وہ سب کے ساتھ لنچ پر آ گئی۔ لنچ کے بعد حجان نے شرازی انڈسٹری کے اونر کو کال کی تو وہ کہنے لگا اس کی فیملی میں ایمرجنسی ہو گئی ہے، وہ 4 بجے تک آ سکیں گے۔ حجان اس کی فیملی کا سن کر خاموش ہو گیا، ورنہ حجان خان نہ انتظار کرتا تھا اور نہ ہی کبھی انتظار کرواتا تھا۔ ابھی بھی اسے غصہ آیا تھا، مگر پھر امینا کے چہرے کی طرف دیکھتے اس کا غصہ ایک دم سے غائب ہو گیا اور چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اس نے سب کو ایک ساتھ مخاطب کیا، آپ سب 4 بجے تک آزاد ہیں، چاہیں تو گھوم پھر لیں یا پھر ریسٹ کر لیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، حجان خان نے کہا اور پھر اپنے کمرے میں آ گیا۔ میل سٹاف گھومنے پھرنے نکل گیا، مگر لڑکیاں انجان شہر میں بھلا کہاں جاتی، اسی لیے چپ چاپ واپس کمرے میں آ گئی تھی۔ ابھی انہیں کمرے میں آئے ذرا سی دیر ہوئی تھی کہ تبھی رمشا کا فون بج اٹھا۔ ہوئے ہوئے دیکھو سر، حجان کی کال آ رہی ہے، وہ پکا اکیلے بور ہو رہے ہوں گے، اسی لیے مجھے کال کر رہے ہیں تاکہ میرے ساتھ وہ کہیں گھومنے پھرنے جا سکے۔ رمشا بیڈ پر بیٹھی امینا کو مخاطب کرتے ہوئے بولی تھی۔ وہ اور امینا ایک ہی کمرے میں تھی۔ امینا نے اس کی بات کی کوئی اہمیت نہ دی تھی، اسے حجان خان سمیت کسی بھی مرد میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ مردوں سے سخت متنفر ہو چکی تھی۔ رمشا نے خود ہی خوش فہم ہوتے کال اٹھائی۔ جی سر، رمشا بولی۔ مس رمشا، کیا مس امینا آپ کے کمرے میں ہے؟ حجان خان نے سوال پوچھا۔ جی سر، یہی ہیں۔ رمشا نے امینا کی طرف دیکھتے جواب دیا۔ ہم تو ایسا کریں کہ انہیں کہیں اپنا موبائل، لیپ ٹاپ اور شرازی کی فائل لے کر میرے کمرے میں آ جائے، میں نے کچھ پوائنٹس ڈسکس کرنے ہیں۔ حجان خان نے بھرپور سنجیدگی سے کہا تھا۔ اوکے سر، رمشا نے منہ بناتے ہوئے کہا اور کال کاٹ دی۔ کیا ہوا، لفٹ نہیں کروائی؟ امینا نہ جانے کیوں طنز کر بیٹھی تھی۔ تم جیسی خوبصورت لڑکی کے ہوتے ہوئے کوئی ہم جیسی لڑکیوں کو لفٹ کیوں کروائے گا؟ خیر جاؤ، تمہارا بلاوا ہے۔ سر کہہ رہے ہیں کہ اپنا موبائل فون، لیپ ٹاپ اور شرازی کی فائل لے کر ان کے کمرے میں آ جاؤ، انہوں نے تم سے کچھ پوائنٹس ڈسکس کرنے ہیں۔ رمشا نے اسے حجان خان کا پیغام دیا۔ میں نہیں جا رہی، وہ تم سے یا باقی کسی سے بھی تو ڈسکس کر سکتے ہیں، میں ہی کیوں؟ امینا صاف بگڑی اور انکار کر دیا۔ وہ اس لیے مائی ڈیئر کہ پرسوں آپ لیو پر تھی۔ سر ہم سب کے ساتھ تفصیلی پوائنٹس ڈسکس کر چکے ہیں، ہماری فائلز بھی چیک ہو چکی ہیں، آپ کی غالباً ابھی تک رہتی ہیں، اور ویسے بھی ہم سب کی کوئی پہلی میٹنگ تو نہیں، ہم اکثر اس طرح کی میٹنگ اٹینڈ کرتے رہتے ہیں، مگر تمہاری آفس سے باہر یہ پہلی میٹنگ ہے، اسی لیے تمہیں اس حوالے سے بریف کرنا ضروری ہے، وہ اسی لیے بلا رہے ہیں، اب اٹھ کر جاؤ اس سے پہلے کہ وہ خود یہاں پر آ جائے۔ رمشا اتنے کہتے اجالا اور مریم کے کمرے میں چلی گئی، کیونکہ بقول اس کے وہ یہاں اکیلی رہ کر بور نہیں ہونا چاہتی تھی۔ امینا بے دلی سے اٹھی اور چیزیں لے کر حجان خان کے کمرے میں جا پہنچے۔ دروازہ لاک نہیں تھا، اس لیے اس نے ناک کرنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ سارا سامان ٹیبل پر رکھنے کے بعد وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی۔ حجان کمرے میں نہیں تھا، شاید واش روم میں تھا۔ کچھ ہی دیر بعد واش روم سے برآمد ہوا تھا۔ ڈھیلے ڈھالے ٹراؤزر کے ساتھ اس نے انڈر ویسٹ پہنی ہوئی تھی، اس سے بازو اور سینہ نمایاں ہو رہے تھے۔ وہ ٹاول سے بال رگڑتا اسی طرح صوفے پر آن بیٹھا تھا۔ امینا نے اسے ایک نظر دیکھنے کے بعد اپنی نظریں پھیر لی تھی۔ جیسے ہی وہ صوفے پہ بیٹھا وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس کو دروازے کی جانب جاتے دیکھ کر حجان خان نے پوچھا۔ اپنے کمرے میں، امینا نے مختصر سا جواب دیا تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں یہاں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کام کروں تو برائے مہربانی پہلے اپنا حلیہ قابل قبول بنا کر آئیں۔ امینا نے پیچھے مڑے بغیر کہا۔ یہ آفس نہیں ہے اور آفس سے باہر میں یوں ہی کمفرٹیبل ہو کر کام کرتا ہوں۔ حجان خان نے کہا تو ٹھیک ہے، پھر آپ یہاں کمفرٹیبل ہو کر کام کریں، میں جا رہی ہوں، میں ایسے بالکل بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں۔ امینا نے کہتے ہوئے 2 قدم آگے لیے تھے۔ بیٹھیے آپ، میں چینج کر کے آتا ہوں۔ حجان خان بیگ سے کپڑے لیتا پھر سے واش روم چلا گیا۔ امینا صوفے پہ آن بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ چینج کر کے آ چکا تھا۔ وہ سفید کرتا شلوار میں ملبوس تھا۔ امینا کی نظر بے ساختہ اس کی طرف اٹھی تھی اور پھر وہ ساکت رہ گئی۔ ایک وقت تھا جب اسے مردوں کے لیے سفید کرتا شلوار پسند تھے۔ وہ جب بھی ڈرامے میں کسی کو پہنے ہوئے دیکھتی تو سوچتی کہ وہ اپنے شوہر کی پوری الماری سفید کرتا شلوار سے بھر دے گی۔ کتنے شوق سے اس نے ایک ایک سوٹ بنوایا تھا۔ مگر مس امینا، آر یو اوکے؟ اپنے قریب حجان خان کی آواز سنتے وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی تھی۔ وہ اس کی دائیں جانب بیٹھا اس سے پوچھ رہا تھا۔ امینا کو اپنی بے دھیانی پر غصہ آیا۔ وہ کب سامنے سے آ کر اس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا، اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ مس امینا، پہلے آپ اپنا سیل ان لاک کر کے مجھے دیں۔ اس کا فون دیکھتے حجان خان کو یاد آیا کہ ابھی اس نے امینا کو کال کرنے کی کتنی کوشش کی تھی، مگر امینا کا نمبر مسلسل بزی آ رہا تھا۔ امینا نے اس کے اصرار پر فون ان لاک کر کے اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ تھوڑی دیر بعد حجان خان نے افسوس سے امینا کو دیکھتے نفی میں سر ہلایا تھا۔ امینا نے اسے ہر جگہ سے بلاک کیا ہوا تھا، یہ لیں، اور دوبارہ اگر آپ نے میرا نمبر بلاک لسٹ میں ڈالا یا واٹس ایپ اور انسٹا سے مجھے بلاک کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ حجان خان نے خالصتاً شوہروں والے انداز میں دھمکی دی تھی اور امینا کے کہنے سے پہلے ہی فائل کھول کر اسے دیکھنے لگا تھا۔
پھر لیپ ٹاپ میں بھی اس نے پوری تفصیل دیکھی۔ پھر وہ کافی دیر تک امینہ کے ساتھ میٹنگز کے بارے میں ڈسکس کرتا رہا۔ کچھ ایسی باتیں بھی تھیں جو امینہ کے لیے بالکل نہیں تھی۔ اگر حیجان خان اسے نہ سمجھاتا تو شاید نہیں، یقیناً اسے سب کے سامنے شرمندگی ہوتی۔ اسی لیے وہ چپ چاپ انتہائی غور اور پوری توجہ سے حیجان خان کو سنتی رہی تھی اور اس سے سمجھتی رہی تھی۔ 1.5 گھنٹے کی محنت کے بعد وہ پہلے سے کافی پر امید ہو چکی تھی۔ کام کرنے کے بعد حیجان خان نے اسے چائے کی آفر کی، مگر امینہ نے قبول نہ کی تھی۔ وہ اپنی چیزیں لے کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میٹنگ 6 سے 7 گھنٹے تک جاری رہی۔ یہ بہت بڑا پروجیکٹ تھا اور اس کے علیحدہ علیحدہ پارٹس تھے۔ اسی حساب سے حیجان خان نے اپنے ساتھوں کو، کولیگز کو الگ الگ پارٹ کی ذمہ داری دی تھی، جسے ہر ایک نے بخوبی نبھایا تھا۔ شیراز کو سب سے زیادہ ان کا ٹیم ورک پسند آیا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ حیجان خان اتنے بڑے پروجیکٹ کو اکیلے ہینڈل کر سکتا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ شاید اسے اس پروجیکٹ کے لیے 3 سے 4 کمپنیز کے ساتھ ڈیل کرنی پڑے، مگر حیجان خان نے اپنی ذہانت سے اس پورے پروجیکٹ کو بڑی آسانی سے اپنے صرف 7 کولیگز کے انڈر کر دیا تھا اور خود وہ ان کا ہیڈ تھا جو بذات خود اس پروجیکٹ کو لیڈ کر رہا تھا۔ اس کی یہی بات سب کو پسند تھی کہ وہ اپنا زیادہ کام خود کرتا تھا اور اپنے امپلائیز پر زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا تھا۔ پروجیکٹ ان کو مل چکا تھا۔ حیجان خان بہت خوش تھا۔ سب اپنے اپنے کمروں میں آ گئے۔ امینہ وہیں باہر کھڑی نمرہ بیگم سے بات کر رہی تھی۔ ویسے آپ ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ کافی حسین بھی ہیں۔ جو یوں ہی کال کٹ کر پیچھے موڑی سہیل اس کے سامنے کھڑا تھا اور چمکتی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ سہیل شیرازیز کا امپلائی تھا۔ ایکسکیوز می، وہ کہتی اس کی سائڈ سے نکلنے لگی تھی جب سہیل نے اس کی کلائی پکڑ لی۔ ذرا دیر رک جاؤ، 2 باتیں ہم سے بھی کر لو، سہیل نے لوفرانہ انداز میں کہا۔ امینہ کے تو جیسے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ میرا ہاتھ چھوڑو، وہ پیچھے مڑتی بغیر کوئی لحاظ رکھے تو ٹوک انداز میں بولی۔ اس کے چہرے کے نقوش تن گئے تھے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ ارد گرد کا سارا لحاظ بھول کر ایک سہیل نامی شخص کی آنکھیں نوچ لے۔ ارے ایسی کیسے چھوڑوں؟ ایسی خوبصورتی بار بار ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ ویسے سنا ہے کہ تمہارے شوہر نے تمہیں شادی کی پہلی رات ہی طلاق دے دی تھی۔ بہت افسوس ہوا۔ اب وہ تم جیسی حسین لڑکی کے کنوارے ہونے کا سوچ رہا تھا، مگر شاید وہ نہیں جانتا تھا کہ ایسی حسین لڑکیاں تو شادی سے پہلے ہی سب کچھ۔ خیر، تم چاہو تو میری بیوی بن کر رہ سکتی ہو، مگر بغیر نکاح کے۔ میں تمہیں منہ مانگی قیمت دوں گا، سہیل نے کہتے ہوئے امینہ سے تمسخر اڑایا تھا۔ اس کی نگاہیں مسلسل امینہ کے جسم کا طواف کر رہی تھی۔ وہ ایسا ہی دل پھینک انسان تھا۔ ہر روز اسے کوئی نہ کوئی تیسری لڑکی پسند آ جاتی، پھر وہ اسے اظہار محبت کرنا شروع کر دیتا تھا، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ اس مرتبہ اس نے امینہ کو مخاطب کر کے بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ وہ میٹنگ کے دوران سارا وقت امینہ کو ہی دیکھتا رہا تھا اور اسی انتظار میں تھا کہ اسے کب اکیلے ملے۔ میٹنگ ختم ہوتے ہی اس نے تفصیلات باقی تفصیل سے نکلوا چکا تھا، کیونکہ اس کا کزن اسی محلے میں رہتا تھا۔ اس نے سہیل کو امینہ کے بارے میں ساری معلومات فراہم کر دی تھی، جنہیں جان کر سہیل کمینگی سے مسکرایا تھا۔ تم گھٹیا انسان، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ تمہاری سوچ پہ اور تمہاری گندگی بھرے دماغ پہ لعنت ہے۔ تم جا کر اپنی بہن کو دو کسی اور کے، اس کے منہ مانگی قیمت وصول کرو۔ دوبارہ میرا نام اپنی زبان پہ لایا نا تو زبان کھینچ لوں گی۔ امینہ نے پے در پے اس کے منہ پر کہیں تھپڑ مار کر اسے دور دھکیلا تھا، اور جو اس افتاد کے لیے تیار نہ تھا لڑکھڑاتے ہوئے پیچھے گرا اور کسی کے قدموں میں گرا تھا۔ جو ہی اس نے نظریں اوپر کی، سامنے حیجان خان کھڑا تھا جو حیرانگی سے منہ کھولے سچویشن سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ سہیل اٹھ کھڑا، یہ کیسے امپلائرز رکھے ہیں آپ نے؟ دیکھیں میرا کیا حال کر دیا ہے۔ سہیل نے الٹا امینہ پر ہی الزام لگایا تھا۔ میں نے کچھ نہیں کیا، امینہ نے کہا۔ نہیں سر، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، اسی نے مجھے یہاں بلایا تھا اور مجھے پرپوز کر رہی تھی۔ جب میں نے انکار کیا، اس نے میرا یہ حال کر دیا۔ سہیل نے ایک خیمے کے اندر اندر گیم بنائی تھی، سب کی نظریں امینہ پہ جمی ہوئی تھی۔ وہاں مجمع لگ چکا تھا۔ میں کسی کو اپنی کوئی صفائی نہیں دوں گی۔ تم مردوں کے اسی گندے دماغ سے مجھے نفرت ہے، جہاں عورت دکھتی نہیں رال ٹپکانا شروع کر دیتی ہو، جب بات نہیں بنتی تو الزام بھی عورت پر لگا دیتے ہو۔ جس نے جو سوچنا ہے وہ سوچے، مجھے فرق نہیں پڑتا، امینہ نے ان سب کے دیکھتے ہوئے غصے سے کہا اور پھر اپنے کمرے میں آ گئی۔ سہیل شیرازیز کو بھی وہی کہانی سنا رہا تھا کہ امینہ نے ہی اسے بلا کر پرپوز کیا ہے، لیکن حیجان خان سمجھ چکا تھا کہ ایسی ویسی کوئی بات نہیں، یہ سراسر امینہ پر الزام ہے، کیونکہ وہ امینہ کو اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ کسی کو منہ بھی نہ لگاتی تھی، کجا کہ کسی کو پرپوز کرنا، وہ بھی سہیل جیسے مرد کو۔ حیجان خان نے اگلے 5 منٹ کے اندر اندر CCTV فوٹوز نکال کر وہاں رکھ دی تھی، جس میں صاف نظر آ رہا تھا کہ سہیل نے ہی امینہ کو یہاں روکا تھا اور وہی اس سے کچھ کہہ رہا تھا۔ حیجان خان تو پہلے ہی غصے سے بھرا بیٹھا تھا۔ وہ سہیل کا گھٹیا مطالبہ سن چکا تھا۔ اس نے کسی کا لحاظ نہیں کیا اور سہیل کو مار مار کر ادموا کر دیا تھا۔ ہوٹل کے مینیجر نے مشکل حیجان خان کی منتیں کر کے سہیل کی جان چھڑوائی تھی،
अजान खान गुस्से से खोलता हुआ अमीना के कमरे में आया। क्या ज़रूरत थी इस वक्त वहाँ अकेले खड़े होने की? वो गुस्से से अमीना से पूछने लगा। मुझे कोई शौक नहीं था, अम्मी की कॉल आई थी, वहीं सुनने गई थी। अमीना ने भी इसी तरह जवाब दिया और रुख मोड़ के खड़ी हो गई। इसका मतलब साफ था कि वो मज़ीद बात नहीं करना चाहती थी। अगले रोज़ सवेरे ही वो इन्हें लेकर वापस आ गया था। इसने खुद अमीना से माफ़ी मांगी कि वहाँ अमीना के साथ जो कुछ हुआ था अमीना ने कोई रिएक्ट ना किया और अपने काम में मसरूफ़ हो गई। इन सबको हजान खान ने जल्दी छुट्टी दे दी थी, इसलिए अमीना 3 बजे ही घर पहुँच गई। इसने किसी से नाखुशगवार वाक़ये की बात ना की। दिन यूं ही गुजरते चले गए थे। हजान खान दिल ही दिल में अमीना के लिए जज्बात रखने लगा था। इसे ये मगरूर लड़की बहुत पसंद आई थी। वो पहले भी एक दफ़ा मीना को अपने दिल की बात बता चुका था, मगर मीना ने इससे साफ साफ इनकार कर दिया था। अजान खान ने इस वक्त इसका पीछा छोड़ दिया, लेकिन अब एक मर्तबा वो फिर इससे पूछना चाहता था और अपनी किस्मत आजमाना चाहता था। इस वक्त आप मुझे इस बात का जवाब इनकार की सूरत में दे चुकी थी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप एक दफ़ा फिर से अपने फैसले पर नज़रसानी कर लें। मैं आपको बहुत खुश रखूँगा और कभी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दूँगा। हजान खान ने इसकी तरफ देखते हुए कहा था। सर, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, मुझे इन फजूल बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मुझे नहीं करनी शादी, आप क्यों मेरे पीछे पड़े हैं? अमीना ने सख्त गुस्से में कहा। वो शादी का नाम सुनकर ही भड़क जाती थी। अमीना, मैं जानता हूँ कि आपका पहला तजर्बा बुरा था, लेकिन आप मुझे एक मौका, हजान खान ने कहना चाहा, मगर इसकी बात बीच में ही रह गई। आपको कैसे पता कि मेरा तजर्बा अच्छा रहा या नहीं? आप होते कौन हैं मेरी ज़ातियात में दखल देने वाले? मेरा इस्तीफ़ा आपको मिल जाएगा, मैं यहाँ मज़ीद जॉब नहीं कर सकती, अमीना ने कहा और वहाँ से उठ आई। पीछे जान खान इसे आवाज़ें देता ही रह गया, लेकिन इसने कोई आवाज़ ना सुनी। घर आकर वो सीधा कमरे में बंद हो गई थी और माजी की दर्दनाक यादों में खो गई। इसका माजी कुछ अच्छा ना था, इसे हमेशा ही अपने माजी से शिकवा रहा। अपने माजी से ही छुटकारा हासिल करने के लिए इसने ये नौकरी करने का सोचा था कि चलो इस तरह मसरूफियात में वो अपने माजी से पीछा छुड़ा लेगी, लेकिन नहीं, सब लोगों ने तो जैसे कसम खा रखी थी कि इसे खुश नहीं रहने देंगे और बार बार इसे इसकी माजी की याद ज़रूर दिलाएंगे। जो कुछ अमीना के साथ हुआ इसमें इसका कोई कसूर नहीं था, लेकिन फिर भी इसे कसूरवार ठहराया गया था। इसी पर उंगलियां उठाई गई थी। मीना ने अपनी बहुत सफाइयां दी थी, लेकिन अब इसका सफर जवाब दे चुका था। इसने खुद पर मगरूरी की चादर ओढ़ ली थी और यूं शो करवाती थी जैसे इस पर किसी भी बात का असर ही नहीं होता, लेकिन अंदर ही अंदर वो सख्त तोड़ फोड़ का शिकार हो चुकी थी। इसके बाबा इसके बचपन में ही गुजर गए थे। निम्रा बेगम ने अकेले ही अपनी दोनों बेटियों की परवरिश की थी। बहुत से लोगों ने इन्हें दूसरे शादी का भी मशवरा दिया था, मगर वो नहीं चाहती थी कि कल को सतीला बाप इनकी बच्चियों के साथ कोई नारवा सलूक रखे, इसलिए उन्होंने दूसरी शादी न की और अपनी सारी ज़िंदगी अपनी बच्चियों पे लगा दी थी। अमीना जिया इनकी दो ही बेटियां थी जो इनका कुल सरमाया थी। वो अपनी दोनों बेटियों से बहुत मोहब्बत करती थी। शोहर के चले जाने के बावजूद निमरा बेगम ने अपनी बच्चियों को इंतहाई लाड प्यार से पाला था। हमने कभी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी थी। ये इन दिनों की बात थी जब अमीना तालीम मुकम्मल करने के बाद घर पर ही थी। अमीना के दादा दादी इनके साथ ही रहते थे और इनका खर्च भी इनके दादा ही उठाते थे। निम्रा बेगम ने नौकरी करने की कोशिश की थी, लेकिन इसके ससुर ने इन्हें मना कर दिया था। वो चाहती थी कि अमीना कोई कोर्स वगैरह कर ले, यूँ घर पर बैठ कर क्या करेगी। लेकिन अमीना को ऐसी किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं थी। वो पूरा दिन पूरी रात ड्रामे देखती रहती और अक्सर ही निम्रा बेगम की डांट डपट का शिकार होती थी। अम्मू, आपा आपको अम्मी बुला रही हैं। अमीना आप लैपटॉप सामने रखे कोई ड्रामा देखने में मसरूफ़ थी जब छोटी जिया ने आकर इसे निम्रा बेगम का पैगाम दिया था। अमीना ड्रामा बंद करते इसकी तरफ मुड़ी। अम्मी से कहो मैं 5 मिनट में आती हूँ, अमीना ने इससे कहा और फिर से रिज्यूम करके लैपटॉप स्क्रीन पर मतवज्जो हो गई। जिया ने इसका पैगाम जूं का तू जाकर निम्रा बेगम को दिया। अभी वह मुश्किल 1 मिनट गुजरा था कि जिया फिर से वापस आ गई। आपा, अम्मी कह रही हैं 1 मिनट के अंदर अंदर इसके सामने पहुंच जाएं, इन्हें ज़रूरी बात करनी है, नहीं तो वो इस लैपटॉप को उठाकर अलमारी में डालकर ताला लगा देंगी। जिया की बात सुनते अमीना सख्त बदमज़ा हुई। एक तो तुम्हें न जाने क्यों रिपोर्टर बनने का बहुत शौक़ है, पूरा दिन बस खबरें इधर से उधर करती हो, कभी बैठ कर पढ़ भी लिया करो। अमीना लैपटॉप बंद करती उठी थी और जाते जाते जिया के सर पर हल्की सी चपत लगा गई थी। जी अम्मी, अमीना निम्रा बेगम के पास बैठते हुए बोली। अमीना, तुम्हें कितनी मर्तबा कहा है कि मेरी एक मर्तबा बुलाने पर आ जाया करो, ये बात तुम्हारे दिमाग में क्यों नहीं बैठती? निम्रा बेगम ने नाराज़गी से पूछा। ओके अम्मी, आइंदा नहीं होगा, अमीना ने सर झुकाते हुए कहा। मैंने तुम्हें ज़रूरी बात करने के लिए बुलाया है, निम्रा बेगम ने कहा। जी अम्मी, कहें।
कल तुम्हें देखने के लिए कुछ लोग आ रहे हैं, निम्रा बेगम ने कहा। मीना का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। यूं अचानक? अमीना के मुंह से निकला। बेटियों के रिश्ते अचानक ही आते हैं, इसमें हैरान होने वाली कौन सी बात है? मगर अब माशाल्लाह से तुम जवान हो, तुम्हारी तालीम भी मुकम्मल हो गई है। कल एक फैमिली तुम्हें देखने आ रही है, निम्रा बेगम ने पूरी तफसील बताई थी। ठीक है अम्मी, अमीना ने इतना ही कहा और उठकर कमरे में आ गई। इसने आज से पहले कभी इस हवेली में नहीं सोचा था। अगले ही रोज़ एक फैमिली इसे देखने के लिए आ गई थी। बहुत अच्छी और डिसेंट फैमिली थी। लड़का भी साथ आया था और पूरे वक्त सर झुकाए ताबदारी से बैठा रहा था। वो कमगो और संजीदा था। अमीना को देखते ही वो पसंद आ गया था। इसे हमेशा से ऐसे ही शर्मीले और डिसेंट से हमसफ़र की ख्वाहिश थी, जो इज़्ज़त करना और करवाना जानता हो। वो लोग फिर इसे 2 बार इनके घर आए। निम्रा बेगम भी सास ससुर के साथ इनके घर का चक्कर लगा के आ गई थी और दोनों ही मुराद की बहुत तारीफ़ करती थी। अम्मू आपको पता है वो इतने अच्छे हैं, उन्होंने मुझसे ढेर सारी बातें की, जिया ने चहकते हुए बताया। इस रोज़ वो इनके साथ मुराद के घर गई थी और वापसी पर बस इसकी ज़ुबान पे मुराद मुराद ही था। अमीना ने इसके दिल में मोहब्बत कोंपले फूटने लगी। इसकी बात पक्की हो गई और 1 महीने में इसकी शादी की तारीख रख दी गई। वो बहुत खुश थी और मुराद के संग अपने आने वाली ज़िंदगी के खुशगवार और खूबसूरत ख्वाब देखने लगी थी। लेकिन वो नहीं जानती थी कि इसकी खुशियों की मुद्दत बहुत थोड़ी है और ख्वाबों की उम्र बहुत छोटी। दोनों घरों में शादी के हंगामे शुरू हो चुके थे। फिर अमीना ब्याह कर मुराद के घर आ गई। मुराद तो घर आते ही कहीं गायब हो चुका था, इसे वो कहीं भी नज़र नहीं आया था। बाकी की सारी रस्में और फिर इसकी नंद इसे कमरे में लेकर चली गई। कुछ देर बाद इसकी सास आई और कहने लगी, मुराद को कुछ काम है, वो किसी की ज़रूरी काम पे गया है, तुम आराम करो, थोड़ी देर में आ जाएगा, परेशान नहीं होना। अमीना ने गौर से सास के चेहरे की तरफ देखा। वो खुद परेशान दिखाई दे रही थी, जबकि इसे परेशान ना होने का कह रही थी। अमीना को इस वक्त मुराद की गैर हाजिरी कुछ अजीब सी लगी थी। ऐसा भी क्या ज़रूरी काम था इस वक्त इसे छोड़ के वो बाहर चला गया? खैर वो रिलैक्स अंदाज में बेड पर बैठी मुराद का इंतज़ार करने लगी। ये इंतज़ार 11:30 बजे ख़त्म हुआ था। मुराद कमरे में आया था। वो अकेला नहीं था, बल्कि इसके साथ इसकी सास भी थी। मुराद के चेहरे पर बेजारी थी। न जाने क्यों अमीना को लगा कि इसे ज़बरदस्ती यहाँ लाया गया है। मुराद वो अमीना की सास नाजिया बेगम ने कुछ कहना चाहा। जब मुराद बोल पड़ा, बस अम्मी बहुत हो गया ड्रामा, अब और नहीं। आपसे पहले भी कहा था ये सब मत करें, लेकिन मेरी किसी ने नहीं सुनी। मेरी वजह से खुदकुशी कर लिया। अगर इसे कुछ हुआ तो मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगा। मैंने आपसे कहा था वो मुझसे मोहब्बत करती है, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। मैंने कहा था कि वो मेरे बगैर नहीं रह सकती, लेकिन आपको ये सब फिल्मी बातें लगती थी। देख लिया आपने, इस वक्त वो हॉस्पिटल में पड़ी ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है और ये सब आपकी वजह से हुआ है। मुराद नाजिया बेगम पर गरजते हुए अमीना की तरफ मुड़ा था। मैं जानता हूँ तुम्हारा कोई कसूर नहीं, लेकिन मेरा भी कोई कसूर नहीं। मुझसे ये शादी ज़बरदस्ती करवाई गई थी, लेकिन मैं इस शादी को निभा नहीं सकता, मुझे माफ़ कर देना। मैं अपने पूरे होशो हवास में तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। मुराद बिना रुके एक ही सांस में कहता चला गया और फिर कमरे से बाहर निकल गया। अमीना हैरान परेशान सी बैठी देखती रह गई। इसे तो समझ नहीं आ रहा था कि इसके साथ क्या हुआ है। इसने सास की तरफ देखा, जो इससे नज़रें चुरा गई। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगले ही रोज़ पूरे ख़ानदान और मोहल्ले में ये बात फैल चुकी थी कि अमीना को शादी की पहली ही रात तलाक होगी। लोग आ रहे थे और बातें बना रहे थे। सब अमीना की ज़ात को ही मशकूक बना रहे थे। लाजमी इसी में कोई बात होगी जो पहली रात ही शोहर ने तलाक दे दी। हालांकि अमीना ने सबको बताया कि मुराद किसी और को पसंद करता था, मगर जितने मुंह इतनी बातें। मुराद की वजह से अमीना आज 1.5 साल गुजर जाने के बाद भी परेशान थी। इसके बाद इसका कोई रिश्ता नहीं आया था। सबको अमीना के किरदार में ही खोट नज़र आती थी। इसके बाद अमीना को मर्दों से नफरत हो चुकी थी। इसने ख़ानदान वालों की बातों से बचने के लिए आजान खान के दफ्तर में काम शुरू कर दिया, क्योंकि घर में तो हर वक्त मोहल्ले की कोई न कोई औरत आन टपकती थी या कोई न कोई रिश्तेदार, जो बज़ाहिर हमदर्दी करते हुए अमीना की ज़ात के मतलब बार बार सवाल पूछते थे, जिससे अमीना को तकलीफ़ होती थी। लेकिन हजान खान की वजह से आज अमीना ने नौकरी भी छोड़ दी। वो इस पूरे रोज़ कमरे में ही बंद रही। अगले रोज़ जब उठकर नीचे आए तो ड्राइंग रूम में किसी की बातों की आवाज़ आ रही थी। इसने वक्त देखा तो 10 बज चुके थे। इतनी सुबह सुबह कौन आ गया? इसने हैरत से सोचा और फिर कमरे में गई। देखा तो हजान खान अपने वालिदैन के साथ ड्राइंग रूम में विराजमान था। निम्रा बेगम और अमीना के दादा दादी भी वहीं बैठे हुए थे। सब लोग खुशगपियों में मसरूफ़ थे। आधे घंटे बाद निम्रा बेगम ने आकर इसे बताया कि हजान खान इसके लिए रिश्ता लाया है। अम्मी आपने ही इनकार कर दे, मुझे शादी नहीं करनी। अमीना ने इनकार कर दिया। हालांकि सब ने इसे मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नहीं मानी। हजान खान की फैमिली को इनकार कर दिया था। 2 साल बाद
अमीना कब तक अपनी ज़िद पे अड़ी रहोगी? छोड़ दो, आप ज़िद क्यों नहीं मान रही? वो तुमसे मोहब्बत करता है, तुमसे, निम्रा ने इसे समझाया था। अजान खान पिछले 2 साल से वक्फे वक्फे से इनके घर आ रहा था और इसकी एक ही वजह थी कि वो अमीना से शादी करना चाहता था। अम्मी, मुझे नहीं करनी शादी। आप क्या चाहती हैं? एक मर्तबा में फिर से दुल्हन बनकर बैठूं और वो कमरे में आए और फिर मुझे तलाक देकर छोड़ जाए? आप मुझसे फिर से इसी तकलीफ से गुजारना चाहती हैं? अमीना ने रोते हुए कहा था। आंटी, मैं बात कर लूँ क्या? हजान खान कमरे में आते हुए बोला। निम्रा बेगम दोनों को छोड़ती बाहर चली गई। हाँ, तो अब बताएं कि क्या डर है आपको? अजान खान बरह रास्त अमीना से मुखातब हुआ। कुछ नहीं, आप जाए यहाँ से, अमीना कहते हुए रुख मोड़ने लगी। जब हजान खान इसके सामने बैठती, इसका चेहरा पकड़कर अपनी तरफ मोड़ गया। अगर मैं शादी की पहली रात आपसे कहूँ कि आप मेरी ज़िंदगी में आने वाली पहली लड़की हैं, आपके अलावा मैंने कभी किसी को अपने दिल या अपनी आंखों तक रसाई नहीं दी। आप वो वायद हैं जो मेरे दिल और आंखों में बसती हैं। आप मेरी पहली चाहत है, मेरी पहली मोहब्बत है। मैं आपसे बेइंतहा प्यार करता हूँ, तो क्या आप मुझे कबूल कर लेंगी? अजान खान अपनी जगह से उठता, इसके सामने घुटने पर बैठता, जज्ब के आलम में अमीना के सामने अपना हाथ फैला गया। अमीना की आंखों में बेख्तियार आंसू आ गए थे। इसने हजान की आंखों में देखा, जहाँ इसका ही अक्स था, वही अक्स जो इसने पहली मर्तबा देखा था। वो आंखों में नमी लिए इसके हाथ पे अपना हाथ रखते गर्दन हाँ में हला गई। हजान खान फ़ौरन से उठता, इसे अपने सीने से लगा गया था। इसे ऐसा लगा जैसे इससे दुनिया भर की खुशियाँ मिल गई हों।